अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई कानूनी इन्फॉर्मेशन या डिस्कशन के साथ जो शायद आपके कानूनी इल्म के अंदर इजाफ़ा कर सकती है और आप उस इल्म की बुनियाद पर अपने किसी कानूनी मसले का हल निकाल सकते हैं। नाज़रीन, स्पुर्दारी, आज हम स्पुर्दारी के मुतल्लिक बात करने जा रहे हैं। स्पुर्दारी होती क्या है, ये किन किन चीज़ों के मुतल्लिक दी जा सकती है। क्या कोई गाड़ी अगर किसी क्रिमिनल केस के अंदर मुलव्वस पाए जाए तो उसको स्पुर्दारी पर उसके मालिक के हवाले किया जा सकता है। अगर गाड़ी कोई लीज़ पर है, यानी कि एक शख्स ने गाड़ी को लीज़ पर लिया है किसी बैंक से, तो इस सूरत हाल के अंदर स्पुर्दारी बैंक को दी जाएगी या फिर उस कस्टमर या उस शख्स को। अगर क्रिमिनल कार्रवाई किसी खास कोर्ट के अंदर है, मिसाल के तौर पे नारकोटिक केस के अंदर पकड़ी गई है गाड़ी, तो उसके अंदर स्पुर्दारी की एप्लीकेशन जो है वो हम मैजिस्ट्रेट के सामने फ़ाइल करेंगे या फिर उस जो है वो स्पेशल कोर्ट के सामने जो उस केस की समाअत कर रहा है। अगर वो स्पेशल कोर्ट उसको रद्द कर दे उस एप्लीकेशन को और स्पुर्दारी जो है वो किसी के हवाले ना करे, तो उसको हम हाई कोर्ट में सेल करेंगे या फिर सेशन कोर्ट के अंदर। अगर किसी पुलिस ने आम किसी मुकदमे में आम जो हमारा पाकिस्तान पीनल कोड है उसके मुतालिक अगर स्पुर्दारी है तो उसकी एप्लीकेशन मैजिस्ट्रेट के पास जाएगी या फिर किसी स्पेशल कोर्ट के पास। इन सारे जो पहलू हैं इस मौज़ूआत के, उन पर हमने डिस्कस करना है और वन बाय वन सारे क्वेश्चंस को आई विल ट्राई कि उसका मैं आंसर करूं। लेकिन आपसे गुजारिश है कि हमारे साथ जुड़ जाएं ताकि आपके कानूनी इल्म के अंदर इजाफा होता रहे और आप उससे इस्तिफ़ादा उठाते रहें। तो नाज़रीन, सवाल नंबर 1, स्पुर्दारी होती क्या है। इसको देखें, एक टेक्निकल सी डेफिनेशन तो इसकी की जा सकती है, लेकिन मैं आम जो है वो लफ्ज़ों में बयान करने की कोशिश करूँगा। जब भी कोई चीज़ किसी क्रिमिनल लॉ के अंदर इस्तेमाल हो और उसको पकड़ ले, पुलिस पकड़ ले या कोई लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी पकड़ ले, मिसाल के तौर पे कोई बाइक है, उसके ऊपर कोई लिकर या कोई शराब सप्लाई की जा रही है या उसके ऊपर कोई चर्च जो है वो सप्लाई की जा रही है, बेची जा रही है, तो वो व्हीकल जो है वो कानून के अंदर और उस क्रिमिनल लॉ के अंदर एक इम्पॉर्टेंट पीस ऑफ एविडेंस है। लेकिन ज़ाहिर है मुकदमात का जो फ़ैसला है उसको तय पाने में, उसको मुकम्मल होने में कई साल लग जाते हैं। तो उस सूरत के अंदर कानून के अंदर ये शिक मौजूद है, कानून के अंदर ये तरीक़ाकार मौजूद है कि वो व्हीकल जो है वो बाइक हो, वो गाड़ी हो, वो कोई ट्रक हो, वो कोई जहाज़ हो, जो भी हो, उसको वक्ती तौर पर जो है वो उस शख्स के हवाले कर दिया जाए ताकि वो डिटीरियोरेट ना हो, वो कह लें तबाह ना हो जाए। क्योंकि आप अक्सर देखते हैं कि गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट के अंदर कई गाड़ियाँ या ज़िला कचहरी के अंदर कई बाइक्स, कई गाड़ियाँ, कई स्कूटर इस तरह से पड़े होते हैं, तो वो इसी वजह से ज़ाया हो जाते हैं कि उनकी स्पुर्दारी किसी को मिलती नहीं है। तो कानून के अंदर ज़ाहिर है ये शिक दी गई है कि आप उसकी स्पुर्दारी ले सकते हैं, लेकिन कोई ऐसा पीस ऑफ एविडेंस है जिसका इस्तेमाल ही जो है वो मिसाल के तौर पे क्राइम में है। मिसाल के तौर पे आप ये नहीं कह सकते कि जनाब कोई चर्च जो है उसको बेचा जा रहा है, कोई जो है कोकीन जिसको बेचा जा रहा है उसकी स्पुर्दारी दे दीजिए। वो एक गैर कानूनी चीज़ है, उसको बाद में कोर्ट ने ऑर्डर करना है कि इसको जला के तबाह कर दिया जाए, काबिल इस्तेमाल ना रहे। अक्सर आप देखते होंगे कि लिकर या शराब की बोतलें बहुत बड़ी मिकदार के अंदर जो है वो जलाई जा रही हैं, उनको तबाह किया जा रहा है। तो उसकी मकसदियत ये है कि स्पुर्दारी हमेशा किसी कानूनी चीज़ की मिलती है, जैसे गाड़ी है, जैसे बाइक है। दूसरा, इसके अंदर ये सवाल आता है कि जनाब आप किस कोर्ट के अंदर अप्लाई करेंगे। देखिए, आम पुलिस अगर पकड़ेगी किसी FIR के अंदर, किसी मामले के अंदर, तो उसकी स्पुर्दारी मैजिस्ट्रेट के पास जाएगी। मैं डिस्कशन को ज़्यादा टेक्निकल नहीं करना चाहता, उसका एक रेलिवेंट सेक्शन भी मौजूद है, वो भी हम किसी वीलॉग में उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। लेकिन आम हालात के अंदर स्पुर्दारी मैजिस्ट्रेट के पास से ली जाती है। लेकिन अगर नारकोटिक वाले लेट सपोज़ या FIA वाले अगर किसी जो है वो पकड़ें, किसी गाड़ी को पकड़ें, किसी जो है दूसरी व्हीकल को पकड़ें, कोई बाइक हो, कोई साइकिल हो, कोई ऐसी चीज़ हो, कोई बस हो, तो उस सूरत के अंदर वो स्पुर्दारी नॉर्मली स्पेशल कोर्ट के सामने ही आप फाइल करते हैं। जैसे अभी रिसेंटली मेरे पास एक केस आया, उसके अंदर भी यही मामला था कि कस्टमर जो है वो भी एक पहलू है जो मैंने शुरू में इंट्रोडक्शन में कहा था कि अगर आपका जो कस्टमर है वो किसी बैंक से लीज़ पर गाड़ी लेता है और वो किसी क्राइम के अंदर पकड़ी जाती है, तो उसकी स्पुर्दारी जो है वो अप्लाई की जा सकती है। दोनों साइडों से आर्ग्यूमेंट आते हैं।
ایک کیس کے اندر جو ہے میں نے کسٹمر کو گاڑی دلوا دی کیونکہ اس نے 90% کے قریب ایک ساتھ جو تھیں قسطوں پہ گاڑی تھی اور 90% کے قریب ایک ساتھ جو تھیں ان کو ادا کر دیا تھا۔ اب کوئی جواز نہیں بنتا تھا کہ ایک بندہ 90% کا مالک ہے اور اس کو اس کی سپرداری نہ ملے، جبکہ بینک جو کہ 10% کا مالک ہے اس کی سپرداری اسے مل جائے، تو وہ کیس میں نے ون کر لیا۔ لیکن بعض اوقات کورٹ یہ بھی کہتی ہے کہ رجسٹریشن جو ہے وہ آپ کی بینک کے نام پہ ہے، تو اس صورت کے اندر سپرداری بینک کو دی جانی چاہیے۔ لیکن کمنگ بیک ٹو دا مین پوائنٹ کہ اسپیشل کورٹ کے اندر اسپیشل اگر آپ کو کوئی قانون کا سامنا ہے، جیسے اس کے اندر ڈرگس پکڑی گئی ہیں اور وہ نارکوٹک کیس کے اندر کیس چل رہا ہے اور اس کے اندر سپرداری جو ہے وہ آپ اسی کورٹ میں اپلائی کریں گے، اسپیشل کورٹ کے اندر، ایف آئی اے کے کورٹ کے اندر، اینٹی کرپشن کورٹ کے اندر، یا پھر جو ہے وہ اگر عام پولیس اسٹیشن کے اندر ایف آئی آر ہے تو پھر عام پولیس کے اندر عام میجسٹریٹ کے سامنے آپ یہ فائل کریں گے۔ تو یہ کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے کہ سپرداری جو ہے وہ کس کو ملے گی۔ بعض اوقات پوزیشن کسی ایک شخص کے پاس ہوتی ہے اور اس کی اونرشپ کسی دوسرے شخص کے پاس ہوتی ہے۔ یہ بھی ایک معاملہ آ سکتا ہے کہ ایک بندے نے ابھی گاڑی خریدی ہے، اس نے ٹرانسفر اپنے نام پہ نہیں کرائی، اس سے پہلے کوئی اس طرح کا واقعہ پیش آ گیا ہے کہ وہ کسی جرم کے اندر پکڑی گئی ہے، تو اب اس کی سپرداری پریویس اونر کو ملے گی کیونکہ کاغذات کے اندر تو وہ مالک ہے، یا پھر اس شخص کو ملے گی جو کہ اس کا پوزیشن رکھتا ہے۔ تو یہ سارے سوالات آپ کے کیس ٹو کیس ویری کرتے ہیں، تو اس لیے آپ اس کو مد نظر رکھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر اسپیشل کورٹ پہ آپ ہیں اور اس کے اندر سپرداری کی اپلیکیشن آپ نے اسپیشل کورٹ کے سامنے پیش کیا، جیسے نارکوٹک کورٹس کے سامنے ایک معاملہ جیسے میں نے کہا ہے، تو پھر آپ اپیل جو ہے وہ سیکشن 48 ہے ہمارا کنٹرول آف نارکوٹک سبسٹینس ایکٹ 1997 کا، اس کے تحت سیکشن 48 کے تحت آپ اپیل جو ہے وہ آنریبل ہائی کورٹ میں فائل کرتے ہیں، اور جو اسپیشل کورٹ کی اپیل ہے وہ آپ کو پتہ ہے وہ ڈی بی یعنی ڈویژن بینچ وہ 2 اور نارملی ججز ہوتے ہیں جن کے اوپر یہ بینچ مشتمل ہوتا ہے، ان کے سامنے اس کی سماعت ہوتی ہے اور پھر یہ سپرداری وہ دیکھتے ہیں کہ اس کو دینی چاہیے نہیں دینی چاہیے۔ اگر آپ تھم رول یہ ہے کہ جب بینک کے نام کے اوپر اونرشپ ہوتی ہے تو موسٹلی کورٹ پریفر کرتا ہے کہ وہ بینک کو دی جائے، اور اس کے بعد پھر کیس جیسے جیسے چلتا رہتا ہے کورٹ اس کے اندر شیورٹی بانڈ بھی لیتا ہے جس کو سپرداری دیتا ہے کہ جناب آپ کو یہ شیورٹی بانڈ دینا ہے کہ جب آپ کو کورٹ کہے گا آپ وہ سپرداری جو ہے، جو گاڑی ہے، بائک ہے، جو بھی آئٹم ہے، وہ آپ کورٹ کو دوبارہ پیش کریں گے جب بھی اس کی ضرورت ہوگی۔ یہ لاء کی ایک بڑی اچھی پروویژن ہے کہ کیس تو یہاں مدتوں چلتے رہتے ہیں، اس کی صورت یہ نکالی گئی کہ وقتی طور پر وہ چیز خراب نہ ہو جائے۔ کوئی پیریشیبل آئٹم کے متعلق بھی سپرداری مل جاتی ہے بعض اوقات، کہ کوئی ایسی سبزی پکڑ لی ہے انہوں نے، کوئی ایسا فروٹ پکڑ لیا ہے کہ جس کی جو ہے وہ دام زیادہ لیے جا رہے تھے، تو اس طرح کے انسٹنسز آپ کے آ سکتے ہیں، اور سپرداری کا لاء جو ہے وہ الاؤ کرتا ہے کہ وقتی طور پر اس چیز کی کسٹڈی کسی کو دے دی جائے تاکہ وہ خراب نہ ہو جائے، تاکہ وہ ڈیٹیریوریٹ نہ ہو جائے اور انصاف جو ہے وہ ہوتا ہوا دکھائی دے سکے۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ کہ ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی، کسی نئے ویلاگ میں کسی نئی قانونی یا آئینی انفارمیشن کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔